अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कामिल वली दारे रूहानियत की तरफ से आज मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। आज मैं आप लोगों के लिए जो ये वीडियो लेके आया हूँ, ये लेके आया हूँ बातिनी निगाह के ऊपर। बहुत लोगों ने जो है ना हमें बताया, कहा है कि आप हमें बातिनी निगाह के जो है ना बारे में बताएं, इसकी हकीकत और इसके अमाल क्या होते हैं। तो आज मैं इसी टॉपिक पे आपके लिए ये पूरी वीडियो लाई और इसके बीच में एक अमल भी आपको बताऊँगा इंशाअल्लाह ताला, ठीक है। देखिए, बातिनी निगाह का हमारे साथ बड़ा गहरा ताल्लुक़ है, ठीक है। रूहानी अमाल में बातिनी निगाह का, ठीक है, जिसको कश्फ़ कहते हैं, थर्ड आई बोलते हैं, बातिनी निगाह खोलते हैं, ठीक है। इसका हमारे जो है ना अमालों के साथ, जो कि हम परियों के अमल करें, हम ज़ात के अमल करें, जिन्नात के अमल करें, उनके साथ बहुत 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 गहरा ताल्लुक़ है। वो इस वजह से कि जब तक हमारी रूहानी क़ुव्वत बातिनी निगाह नहीं खुली होगी, ठीक है, तो उस टाइम तक हम इन चीज़ों को नहीं देख सकते हैं। लेकिन ये खोलना इतना आसान भी नहीं है, ठीक है। ये भी मैं आपको बता दूँ, मैंने बहुत ज़्यादा यूट्यूब चैनल्स देखे बड़े-बड़े लोगों के, जो कह रहे होते हैं बातिनी निगाह ये है, बातिनी निगाह की तस्ख़ीर है, बातिनी निगाह नहीं, ये सब झूठ है। बातिनी निगाह जिस टाइम खुली होती है, तो बातिनी निगाह खुला होना बिल्कुल ऐसे ही है जिस तरह आपको किसी जिन, किसी परी, किसी हमज़ाद ने कोई ख़बर दे देनी है। कामिल वाली यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट में अल्लाह लिखे तो हमारे हर अमल, हर वजीफ़े की आपको इजाज़त हो जाएगी। बातिनी निगाह के जो अमाल होते हैं, ये मैं आपको बार-बार बता दूँ, ये बड़े जो होते हैं ना कवी और तासीर होते हैं, और ये हर किसी की इतनी आसानी से नहीं खुलती है बातिनी निगाह, ठीक है। यहाँ पे जो मैं आज आपको एक अमल तालीम करूँगा इंशाअल्लाह ताला, वो आप प्रैक्टिस करें और जिस तरह मैं बताऊँगा, ठीक है, कोशिश होगी कि मैं एक ही वीडियो में आपको पूरा अमल तालीम करूँ। जिस तरीके से जो है ना आप उस अमल को अगर फ़ॉलो करेंगे, तो इंशाअल्लाह ताला आप उसको जो है ना वो पा सकेंगे। वैसे इसके अलावा शर्फ़ शम्स में हम लोग और शब कदर की रात में ख़ुसूसन हम लोग बातिनी निगाह बनाते हैं, और उसकी एक प्रैक्टिस होती है, उससे ये होता है कि बातिनी निगाह खुलती है। फिर मैं वही बात आपको बार-बार बता दूँ कि जब तक बातिनी निगाह थर्ड आई आपकी ओपन नहीं होगी, आप जिन्नात, परियों को, हमज़ात के अमालों में कभी कामयाब नहीं हो सकते हैं, ठीक है। चाहे आपकी रूहानी क़ुव्वत या ये वो कितनी ही क्यों ना हो, ठीक है। नंबर एक, और दूसरी चीज़ मैं आपको एक और ये भी बात बार-बार अर्ज़ कर दूँ और बताता चला जाऊँ कि एक चीज़ और का बड़ा आपने ख़्याल होता है, अक्सर औक़ात हमारे से ये भी क्वेश्चन होते हैं, जी क्या नाम है, जो है ना हमें महसूस होती है। देखिए, महसूस होना और सामने नज़र आना, इसमें बड़ा फ़र्क होता है, ठीक है। महसूस तो आपको बिल्कुल ये हवा जो होती है एक, ठीक है, हवा तो हमारे करीब से गुज़र जाती है, ठीक है, लेकिन हमें महसूस होती है, कभी हमें गर्म हवा लगती है, कभी ठंडी हवा लगती है, ठीक है। लेकिन इसी तरह इस अरवा का भी होता है, हवा में नहीं नज़र आती है, ठीक है, लेकिन ये अरवा हमें नज़र आ सकती है। जब आपकी बातिनी निगाह खुली होती है ना, ठीक है, तो आपको कोई अमल कभी के बात करने की ज़रूरत भी नहीं होती है। बहुत वाक़यात मेरे पास मौजूद भी है, ठीक है। तो किस तरीके से बातिनी निगाह खोलनी चाहिए और किस तरह होता है, हमेशा एक बात याद रखिए, 2 चीज़ें होती है, एक होता है मुर्शिद होता है और एक होता है उस्ताद होता है। मुर्शिद कौन होता है? मुर्शिद वो होता है जिसे हम अल्लाह और अल्लाह के रसूल की रज़ा के लिए बैत होते हैं, ठीक है, जो हमें अल्लाह और अल्लाह के रसूल का रास्ता बताता है, ये होता है मुर्शिद, ठीक है। तो हमें मुर्शिद हर किसी का होना चाहिए, ठीक है। मुर्शिद क्या होता है? जिस तरह के मतलब पीर होते हैं, वली होते हैं, जिस तरह हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ मोइनुद्दीन हसन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह, और बड़ी इमाम वाले हैं, ठीक है, गोदरा शरीफ वाले, ये जो है बड़े-बड़े वली अल्लाह ताला के, गुज़रे दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह, ये अल्लाह ताला के बड़े-बड़े वली है, ठीक है। इनके बाद आ जाते हैं जो उस्ताद होते हैं जो कि अमलियात में आपको तालीम करते हैं। मुर्शिद आपको अल्लाह ताला के रसूल के रास्ते के ऊपर भी चलाता है, रूहानियत की मंज़िलों को भी तय करवाता है, ठीक है। अमलियात और रूहानियत में बहुत ज़्यादा ज़मीन आसमान का फ़र्क है। रूहानियत और चीज़ है, अमलियात और चीज़ है। कुछ ऐसे भी पीर गुज़रे हैं, ठीक है, कोई ऐसे भी अल्लाह ताला के नेक वली गुज़रे जो अमलियात और वज़ाइफ़ के भी बीच में जो है ना आपकी तमाम तर मामलात को पार करवा देते एक ही निगाह से, ठीक है। ख़ैर अभी वो वक़्त नहीं है। तो यहाँ पे मैं आता हूँ अपने टॉपिक की तरफ, ठीक है। तो बातिनी निगाह, बातिनी नज़र खोलने के लिए हमारे इदारे के यहाँ पे तो लॉ बनाई जाती है और मुकम्मल एक तरीका होता है, ठीक है। और दूसरी लॉ अभी ये पीछे जो शर्फ़ उतारत गुज़रा था, उसके अंदर हमने बनाई थी लॉ, वो कश्फ़ की बनाई थी लॉ। बहुत लोगों ने वो मुजर्रबुल तरीन हमारी मुजर्रब कश्फ़ की लॉ, ठीक है। तो लोए बातिनी निगाह बिल्कुल, जब तक आप मतलब कोई भी अमल करके थक गए ना, जब तक आपके पास जो है ना आपकी प्रैक्टिस नहीं है। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको एक अमल पहले तालीम कर देता हूँ, बड़े गौर से आपने सुनना है, इसके बाद मैं आऊँगा अपनी लॉ की तरफ, ठीक है। अमल ये आपने करना है कि सबसे पहले तो अगर आप बातिनी निगाह खोलना चाहते हैं, तो सबसे पहले आप किसी मुर्शिद से आप बैत हो जाए, ठीक है। बैत होने के बाद आपके कोई पीर होने चाहिए, मुर्शिद होना चाहिए, बैत हो गया। बैत होने के बाद अब आपको जो मैं अमल बता दूँ, आपने ये अमल बातिनी निगाह की नीयत से करना है, लेकिन ये इजाज़त लेकर करना है। बड़ा सख्त अमल है, क्योंकि जब आपकी बातिनी निगाह खुली होती है, तो आस-पास की जो मखलूक़ात होती है वो आपको डिस्टर्ब करती है, आपको नज़र भी आती है, बहुत लोग डर भी जाते हैं, ठीक है।
اور اس کا طریقہ کار میں آپ کو سمجھاتا چلا جاؤں کہ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے یہ کرنا ہے کہ رات کے وقت آپ نے سفید کلر کا جو ہے نماز بچھا لینا ہے، رات کو کسی بھی وقت ایک وقت رکھ لینا ہے 11 بجے 12 بجے، لیکن کوئی شور شرابہ نہ ہو، کوئی آپ کو ڈسٹرب نہ کرو، کچھ بھی نہ ہو، بس آپ اکیلے اس کمرے کے اندر موجود ہو، ٹھیک ہے۔ اور آپ نے جو ہے نا، یہ میں آپ کو بہت زبردست اور آسان اور اتھینٹک عمل بتا دوں، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے آنکھیں اپنی بند کرنی ہے، آنکھیں بند کرنے کے بعد اب آپ نے جو ہے نا، آپ نے صرف اور صرف جو ہے نا مسجد نبی کا تصور کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور مسجد نبی سے ایک نور نکل رہا ہے جو آپ کے ماتھے کے اوپر پا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ بس آپ نے یہ تصور کرنا ہے۔ اس کے بیچ میں آپ کو کافی ٹائم لگ سکتا ہے، 2 منتھ بھی لگ سکتے، 3 منتھ بھی لگ سکتے۔ میں سیدھی سی بات کرتا ہوں، میں یہ نہیں ہوں کہ 2 دنوں میں، 3 دنوں میں، 4 دنوں میں، ٹھیک ہے۔ 2 سے 3 منتھ آپ کو لگیں گے، ٹھیک ہے۔ آہستہ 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 آپ کی نورانیت کھلتی جائے گی اور آپ کی باطنی نگاہ کسی حد تک کھل جائے گی۔ یہ سب سے آسان عمل ہے۔ انشاءاللہ میں مزید بھی جو ہے نا آپ لوگوں کے لیے عمل لے کر آؤں گا، ٹھیک ہے۔ باطنی نگاہ کے اب اور روحانیت کے اور بڑے بڑے چیزیں اب آپ کے لیے لے کر آئیں گے ہم، ٹھیک ہے۔ اب آتے ہیں اپنی لو کی طرف، جو ہم لوگ لو بناتے ہیں، اس سے کیا ہوتا ہے، جو ہم لوہے باطنی نگاہ بناتے ہیں، لوہے کش بناتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کا یہ طریقہ کار ہوتا ہے کہ اس کو آپ نے جو ہے نا اپنے ماتھے کے اوپر باندھنا ہوتا ہے، ماتھے کے درمیان میں آپ باندھ دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ماتھے کے درمیان میں باندھ کر اس کے ساتھ ہم ایک وظیفہ آپ کو بتاتے ہیں۔ وہ وظیفہ جب آپ کرتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی 21 دن کے اندر اندر، مطلب 12 روز سے لے کر 41 روز کے اندر اندر آپ کے مشاہدے شروع ہو جاتے ہیں۔ مشاہدے کیا شروع ہوتے ہیں؟ مشاہدے یہ شروع ہوتا ہے کہ آپ کو اس طرح محسوس ہوتا ہے جس طرح آپ کے جو ہے نا، جہاں پہ آپ نے لو باندھی بھی ہے وہاں پہ کوئی بہت تیز لائٹ پا رہی ہے، آپ کی آنکھوں میں بہت بہت تیز تیز لائٹیں پڑنا شروع ہو جائے گی، لیکن کیونکہ وہ ہمارا ایک طریقہ ہوتا ہے تو آپ کی آنکھیں کھلے گی بھی نہیں، ٹھیک ہے۔ وہ مطلب ہم پوری پریکٹس بتاتے ہیں اور اس لو کے جو ہے نا کمالات ہوتے ہیں، تو عموماً جب وہ اس کے مشاہدے ہوتے ہیں تو ہمارے سے الحمدللہ یہ بہت سے لوگوں نے لوہے باطنی نگاہ لی ہے، ٹھیک ہے۔ اور باقاعدہ پراپر ہماری نگرانی میں لوہے باطنی نگاہ کا جو عمل، جو وظیفہ ہم دیتے ہیں، انہوں نے کیا ہے۔ اس کے کرنے کے بعد جو ہے نا ان کے جو مشاہدے، جو ان کی چیزیں آئی، اس سے یہ ہوا ہے کہ وہ جو بھی عمل کرتے تھے، پھر یہ جو عمل ہوتے ہیں نا، جو 3 دنوں میں پوری ہو کے عمل آپ کو کامیاب ہو سکتے 10 دنوں میں۔ اچھا، بعض اوقات میں آپ کو یہ بھی بتاتا ہوں کہ لوہے باطنی نگاہ کے ساتھ ہماری جو لو ہے، الحمدللہ اس میں جن لوگوں کی باطنی نظر کھلی، انہوں نے قبرستان کے بیچ میں جا کے جو ہے نا ان کو ہم نے کہا کہ آپ 1.25 کلو مٹھائی لے کر جاؤ اور فلاں فلاں وقت یہ کرے آپ، تو وہ ایک ہی دن میں گئے تو ان کی باطنی نگاہ کھلا ہونے کی وجہ سے جنات سے بات بھی ہوگی، ٹھیک ہے۔ اور ایسے واقعات بہت زیادہ ہے، ٹھیک ہے، اس طرح کے۔ تو باطنی نگاہ جب آپ کی کھل جاتی ہے تو آپ ویسے ہی عمل کے بغیر بھی آپ جنات سے اور دیگر جو ہے نا معاملات سے آپ لوگ معاملہ کر سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ تو باطنی نگاہ کیا ہے؟ باطنی نگاہ یہی ہے کہ جو ہے نا ہماری تھرڈ آئی اوپن ہو جائے اور ہم مطلب اپنی ظاہری آنکھیں بند کریں، مطلب آسان لفظوں میں باطنی نگاہ یہ کہ اگر کوئی 10,000 میل دور سے بھی کوئی اگر بندہ آپ کے پاس آئے نا تو آپ کو 1 سیکنڈ میں 2 سیکنڈ میں آپ کو پتہ چل جائے، لیکن یہ راز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں جی اس طرح نہیں تو ایسے ہوتا ہے، یہ راز ہوتے ہیں۔ جس ٹائم آپ یہ کر لیتے ہیں تو پھر آپ کی پابندیاں بھی لگ جاتی ہے، یہ نہیں کہ جو ہے نا آپ ڈھول پھاڑتے پھرے، آپ ایسے ہو، آپ ایسے ہو، آپ ایسے ہو، یہ اس طرح نہیں ہوتا۔ بس آپ کے پاس ایک نعمت آ گئی اللہ تعالیٰ کی، تو یہ بہت بڑی نعمت ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ لوہے باطنی نگاہ اگر آپ نے منگوانی ہے، ٹھیک ہے، تو آپ ہمارے ادارے کے یہاں سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ الحمدللہ بہت کم اس کا ہدیہ، اتنا ہدیہ ہم نے نہیں رکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس لوہے باطنی نگاہ پھر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ بہت لوگوں کے میسیج آتے ہیں کہ ہمیں پریوں میں کامیابی نہیں ہوئی، ہمیں یہ، ان ساری چیزوں کا وجود ہے، حقیقتاً سب کچھ حقیقت ہے، ٹھیک ہے۔ حقیقت کے ساتھ یہ ساری چیزیں ہوتی ہے، ان کے اعمال بھی موجود ہے، یہ لوگ تسخیر بھی یہ چیزیں ہوتی ہیں، مسخر بھی ہوتی ہے، لیکن اس وقت یہ 2023 میں لوگوں کو افراتفری، لوگ کہتے ہیں بس 1-2 دنوں میں کچھ ہو جائے، ایسے کچھ بھی نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگ جو ہے باطنی نگاہ، جو لوہے باطنی نگاہ وہ آپ استعمال کریں، نہیں کرنا چاہتے تو یہ جو میں نے آپ کو عمل بتایا، یہ سمپل سا عمل ہے۔ پہلے دن آپ 5 منٹ کریں، دوسرے دن 10 منٹ کریں، تیسرے دن 15 منٹ کریں، اس طرح کرتے کرتے ٹائم بتاتے جائے۔ ایک وقت اس عمل میں ایسا بھی آتا ہے جو میں نے ابھی پیچھے بتایا کہ آپ کو 5-5 6-6 گھنٹے کا بھی پتہ نہیں چلتا، یہ بات حقیقت ہے، ٹھیک ہے، کہ آپ کو 5-5 6-6 گھنٹے کا بھی نہیں پتہ چلتا اور آپ کا وقت اس طرح گزرتا ہے کہ آپ خود بھی حیران ہو جائیں گے۔ تو یہ پوری ویڈیو انشاءاللہ تعالیٰ اب مزید بھی ہم آپ کے لیے اس طرح کی ویڈیو لے کر آتے رہیں گے، انٹرسٹنگ ویڈیو ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ ہم آپ کے لیے اور بھی پارٹ اس کا 2 جو لے کر آئیں گے، اس کے بیچ میں یا رحمانوں سے ایک مکمل چیلا آپ کو بتائیں گے باطنی نگاہ کھولنے کا، ٹھیک ہے۔ لیکن باطنی نگاہ کھولنے کے چیلے اتنے آسان نہیں ہوتے کیونکہ اس میں دوسری مخلوق آ کر آپ کو ڈسٹرب کرتی ہے، اس لیے میں آپ کو بار بار یہ بات کہتا ہوں کہ اجازت رہنمائی کے ساتھ کرے۔ بہت شکریہ، اسی کے ساتھ مجھے اجازت دے، اللہ حافظ۔